बाप और बेटा रूह कुदस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। गलातियों के नाम खातुस का 2 बाब। पलूस की अंजील की तस्दीक। आखिर 14 बरस के बाद मैं बरनबास के साथ फिर यरूशलेम को गया और 33 को भी साथ ले गया, और मेरा जाना वही के मुताबिक हुआ, और जो अंजील में गैर कौमों में सुनाता हूँ उसे उनके सामने बयान किया, यानी तन्हाई में उनके सामने जो साहिब इख्तियार समझे जाते हैं। ऐसा ना हो कि इस वक्त या पेशतर की दौड़ बेफायदा निकले। पास हालांकि 33 जो मेरे साथ था यूनानी था, तो भी वो खतना कराने पर मजबूर ना किया गया। उन चोरी से घुसते हुए झूठे भाइयों के सबब से जो छुप कर इसलिए दाखिल हुए कि उस आज़ादी की घात में लगे जो मसीह यीशु हमें हासिल है, ताकि हमें गुलामी में लाए। उनके ताबिया रहना हमने घड़ी भर भी मंजूर ना किया था कि अंजील की सच्चाई तुम्हारे दरमियान कायम रहे। और जो साहिब इख्तियार समझे जाते थे वो पहले क्या थे, मुझे इससे कुछ वास्ता नहीं। खुदा आदमी का ज़ाहिर हाल नहीं देखता। जो साहिब इख्तियार समझे जाते थे उन्होंने मुझे और कुछ ना बताया, लेकिन खिलाफ इसके जब उन्होंने देखा कि अहले कलफ के लिए मैं अंजील का ईमानदार हुआ, जैसा कि अहले खतान के लिए पतरस था, क्योंकि जिसने अहले खतान की रसालत के लिए पतरस में असर पैदा किया उसी ने गैर कौमों के लिए मुझ में भी असर पैदा किया। और जब यकूब और किफा और यूहन्ना ने, जो अरकानी कलीसिया समझे जाते थे, उस फजल को मालूम किया जो मुझ पर हुआ, तो उन्होंने मुझे और बरनबास को आज रूए शिरकत देना हाथ दिया था कि हम गैर कौमों के पास जाएं और वो अहले खत्तान के पास, मगर इतना कहा कि गरीबों को याद रखो। और ये मैं बड़ी वफादारी से करता रहा वकुआ अंतकिया। मगर जब किफा अंतकिया में आया तो मैंने रूबरू उसका सामना किया, इसलिए कि वो मुलामत के लायक था, क्योंकि वो पेशतर इसके कि कई शख्स यकूब की तरफ से आए गैर कौमों के साथ खाया करता था। मगर जब वो आए तो मख्तूनों से डर कर पीछे हटा और अलग हो गया, और बाकी यहूदियों ने भी उसकी दुरानगी को कबूल किया, यहाँ तक कि बरनबास भी उनसे उस ज़ारदारी में खींचा गया। जब मैंने देखा कि वो अंजील की सच्चाई के मुताबिक सीधी चाल नहीं चलते, तो मैंने सबके सामने किफा से कहा कि जब तू यहूदी होकर भी गैर कौमों की तरह जिंदगी गुजारता है, ना कि यहूदियों की तरह, तो गैर कौमों को यहूदियों के तौर पर चलने के लिए क्यों मजबूर करता है? हम तो पैदाइशी यहूदी हैं और गैर कौमों में से गुनाहगार नहीं, मगर ये जानकर कि इंसान शरीयत के अमाल से नहीं बल्कि मसीह यीशु पर ईमान लाने से सादक ठहरता है। हम भी मसीह यीशु पर ईमान लाए ताकि मसीह पर ईमान लाने से सादक ठहरे, ना कि शरीयत के अमाल से, क्योंकि शरीयत के अमाल से कोई बशर सादक नहीं ठहरेगा। क्योंकि अगर हम मसीह में सादक ठहरना चाहते हैं
اگر گناہگار پائے جائیں تو کیا مسیح گناہ کا خادم ہے؟ ہرگز نہیں، کیونکہ جو کچھ میں نے ڈھا دیا اگر اسے پھر بناؤں تو اپنے آپ کو خطا کار ٹھہراتا، اس واسطے کہ میں شریعت سے شریعت کی نسبت مار گیا تاکہ میں خدا کی نسبت زندہ ہو جاؤں۔ میں مسیح کے ساتھ مصلوب ہوا ہوں، اور اب میں زندہ نہ رہا بلکہ مسیح مجھ میں زندہ ہے، اور میں جو جسم میں زندگی گزارتا ہوں خدا کے بیٹے پر ایمان لانے سے زندہ ہوں، جس نے مجھے پیار کیا اور اپنے آپ کو میرے بدلے حوالے کر دیا۔ میں خدا کے فضل کو بیکار نہیں کرتا، کیونکہ صداقت اگر شریعت سے ملتی تو مسیح کا مرنا بے فائدہ ہوتا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔ غلاطیوں کے نام خط اس کا 2 باب کی 6 آیت میں لکھا ہے، اور جو صاحب اختیار سمجھے جاتے تھے وہ پہلے کیا تھے، مجھے اس سے کچھ واسطہ نہیں۔ خدا آدمی کا ظاہر حال نہیں دیکھتا، جو صاحب اختیار سمجھے جاتے تھے انہوں نے مجھے اور کچھ نہ بتایا۔ 2 باب کی 6 آیت تثنیہ شرح کی کتاب اس کا 10 باب کی 18 آیت، اور ایوب نبی کی کتاب اس کا 34 باب کی 19 آیت، اور حکمت کی کتاب اس کا 6 باب کی 8 آیت، اور یشوع بن سراج کی کتاب اس کا 35 باب کی 15 آیت میں لکھا ہے، اور 2 باب کی 11 آیت میں لکھا ہے، مگر جب کیفا انطاکیہ میں آیا تو میں نے روبرو اس کا سامنا کیا، اس لیے کہ وہ ملامت کے لائق تھا۔ 2 باب کی 11 آیت، سامنا کیا کیفا نے، جو پطرس ہے، انطاکیہ میں آ کر اور ایماندار غیر قوم والوں کے ساتھ بیٹھ کر انجیل کی آزادی کے موافق ہر چیز سے کھایا۔ اسی گھڑی بعض بھائی جو موسیٰ کی شریعت کے لیے بڑے غیرت مند تھے اندر آئے، اور پطرس فی الفور میز سے اٹھا اور الگ ہو گیا۔ برناباس دوسروں کے ساتھ اس کے پیچھے چلا۔ پولس نے اس خیال سے کہ اس نمونے سے وہ یہودی موقع نہ پائیں کہ غیر قوموں کی گردن پر بھی موسیٰ کی شریعت کا بوجھ ڈالیں، سب کے سامنے پطرس کو جھڑکا، کیونکہ پطرس نے اچھا نہیں کیا تھا کہ ان بھائیوں کے سبب میز سے اٹھ کر الگ ہو گیا، تاکہ وہ ٹھوکر نہ کھائیں، اس لیے کہ وہ گھبرانے والے بھائی تھے، اور نہ ان کمزوروں میں سے جن کے سبب پولس نے خود تیموتھیوس کا ختنہ کیا۔ اعمال کی کتاب اس کا 6 باب کی 3 آیت، اور وہ فرماتا ہے کہ کھانے کے سبب کسی کمزور بھائی کو ٹھوکر نہ کھلاؤ۔ رومیو 14 باب 15 آیت اور 21 آیت، پطرس کا قصور تعلیم اور ایمان کی غفلت نہ تھی، بلکہ بے احتیاطی اور چلن کی غفلت۔ مسیح نے پطرس سے اس کی بابت خاص وعدہ نہیں کیا، مگر ایمان اور تعلیم کی بابت کیا تھا۔ مقدس متی اس کا 16 باب 8 آیت، مقدس لوکا اس کا 22 باب 32 آیت۔ پطرس اگرچہ ایمانداروں کا سردار تھا، مگر جب پولس نے اسے جھڑکا تو وہ چپ چاپ رہا اور اپنا قصور مانا، اور اس طرح سے سب سرداروں کو نہایت عمدہ نمونہ دکھایا
کیونکہ سرداروں کو نصیحت کرنا بہت ہی مشکل بات ہے، کیونکہ وہ سنتے نہیں بلکہ غصے ہو جاتے ہیں۔ آمین۔